बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अलीना खान। मैं आपको अपने चैनल ईमान की रोशनी में खुश आमदीद कहती हूँ। आज जो मेरे साथ मौजूद हैं मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड, बहुत अच्छी इंसान, बहुत अच्छी मदर रिजवाना गजनफर। इसके साथ साथ आप हैं एक्स चेयरपर्सन CLC। शी इज़ मेंबर ऑफ बोर्ड ऑफ गवर्नमेंट एट चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो एंड शी इज़ स्पोक्स पर्सन इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी सेंट्रल पंजाब PTI, और ये पॉलिटिशियन भी हैं। जैसे आप लगती नहीं है पॉलिटिशियन। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ईमान, आप सुनाएं, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और आप मुझे अपने बारे में बताएं, कैसे आप पॉलिटिक्स में आए? अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में बताएं। ईमान, पॉलिटिक्स में आना तो वाकई एक मतलब कोई प्लान नहीं था कभी ज़िंदगी में, फैमिली में कभी कोई पॉलिटिक्स में नहीं रहा। और आपको मैं बताऊं कि आई वाज प्लानिंग कि मैं एक अपना टीचिंग करियर स्टार्ट करूं, बिकॉज बच्चे बड़े हो गए थे, कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में जाने लगे थे। तो ये टाइम किसी भी मदर के लिए एक बड़ा वो कहते हैं ना, वो टाइम होता है कि जब आप चाहते हैं कि फिर अब आप भी कुछ करें, अपने लिए कुछ करें, और दूसरा फिर आप अकेलापन महसूस करते हैं क्योंकि बच्चे बिजी हो गए होते हैं, उनकी अपनी प्राइवेसी होती है। तो उसी हिसाब से मेरा था प्लान। मैंने, आपको जान के हैरत होगी कि मैंने शादी के 16 साल के बाद मैंने कनेट कॉलेज से मास्टर्स किया, जो कि मुझे ये तो बड़ी अच्छी मतलब इट वाज रियली डिफिकल्ट, बहुत मुश्किल था कि 16 साल के बाद, और उन बच्चियों के साथ मैंने किया कि जो अभी लेटेस्ट पढ़ के आई थी, कि जाहिर सी बात है हमारे टाइम में तो हम किताबों से पढ़ते थे, और लेकिन जब उनके साथ किया तो वो कंप्यूटर बिल्कुल नहीं आता था। तो बस उसी में कहते हैं ना कि बस जब आप कुछ डिसाइड कर लें तो फिर आप जो है वो करके दिखाते हैं। मेरी शादी बहुत जल्दी हो गई, अभी मेरे BA के मैंने पेपर दिए और मैं समझे कि बस शादी होगी मेरी। तो मुझे बड़ा शौक था कि मैं बहुत आगे पढ़ती, पढ़ाई में भी बहुत अच्छी थी, मेरी अच्छी मतलब थ्रू आउट मेरे ग्रेड्स बड़े अच्छे थे, लेकिन मुझे मौका नहीं मिल सका। तो वो चीज़ मेरे अंदर बहुत खटकती थी कि नहीं, बस मुझे करना है। तो वो फिर मुझे, जैसे मेरी सबसे छोटी बेटी को नर्सरी में गई और मैं कनेट कॉलेज गई, यू नो इट वाज वेरी वेरी हार्ड। वो एक तरह से था कि आपने घर भी देखना है, बच्चों को भी देखना है, फिर आपने कॉलेज भी रेगुलर एज ए रेगुलर स्टूडेंट जाना है, फिर आके घर, मतलब देखें एक खातून अपनी जिम्मेदारियों से वो कितनी भी प्रोफेशनल हो, लेकिन जब वो घर में है ना तो वो माँ है, वो बीवी है, वो उस वक्त जो है वो उसे अपना रोल प्ले करना पड़ता है ना। तो वो तो ये कि, लेकिन खैर मैंने इस चैलेंज को कबूल किया और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बड़ी अच्छे, मेरा 3.5 GPA के साथ मैंने डिग्री ली। उसके बाद मेरा प्लान यही था कि मैंने एजुकेशन में जाना है। मेरी फ्रेंड थी प्रिंसिपल थी सिटी कॉलेज की, तो वो मुझे हमेशा पूछती थी बस कब आ रही हो, कब आ रही हो। लेकिन फिर कुछ ऐसा चेंज आया कि हम मूव कर गए कराची। अब कराची में ज़ाहिर है मेरी इतनी नो हाउ नहीं थी, यहाँ तो मुझे बड़ी ऑफर्स थी कि इस स्कूल में, इस स्कूल में। तो जब हम वहाँ गए तो वो सारा प्लान थोड़ी देर को पीछे चला गया कि जी मैंने स्कूल, क्योंकि मैंने अली इंस्टीट्यूट से एजुकेशन मैनेजमेंट का भी कोर्स किया मैंने, फिर उसके अलावा मॉन्टेसरी का किया, ये सारा कुछ मैंने किया। इंस्पिरेशन थी कि आप चाह रही थी कि मैं कुछ करूं या आफ्टर मैरिज? नहीं, मेरी इंस्पिरेशन यही थी कि मुझे, देखिए सोशल वर्क तो मैं अपनी शुरू से मैं करती आई, बहुत ज्यादा जहाँ जहाँ मुझे वो तो मेरा साथ साथ चल रहा था। और मैं सारंगबनी इंटरनेशनल ट्रस्ट जो इनका ये था, उसकी भी मैं पंजाब की कोऑर्डिनेटर भी रही हूँ, और उसके लिए मैंने बहुत सारे, मेरे केसेस ऐसे हैं जो मैंने मीडिया पे भी लाइव टेलीकास्ट हुए हैं, वो तो खैर एक और कहानी है ना। लेकिन फिर हम कराची जब गए, अभी तो आप पूछ रही हैं ना पॉलिटिक्स में कैसे आएंगे, तो उसकी मैं आपको बैकग्राउंड बता रही हूँ। फिर मैं कराची गए ना, तो वहाँ पे फिर इत्तेफाक हुआ जो 2011 का खान साहब का जलसा था कराची का। वो देखिए खान साहब की सपोर्टर में उस वक्त से थी जब खान साहब ने पार्टी में खान साहब से हाँ, उस वक्त जिस वक्त मैंने अपनी लाइफ का पहला वोट इमरान खान को दिया था, उस वक्त जबकि मुझे पता था कि कोई एक सीट भी नहीं हमें मिलेगी। बट मैंने साथ साथ बहुत सी ऐसी खवातीन हैं जो इमरान खान साहब को पसंद करती हैं, हाँ, और उनकी वजह से उन्हें पॉलिटिक्स में भी इंटरेस्ट पैदा हुआ। हाँ, तो मैं वही बता रही हूँ कि मैं थी तो शुरू से, लेकिन फिर है वो जलसा जब मैंने अटेंड किया, और वो मेरी ज़िंदगी का पहला जलसा था क्योंकि कभी भी परमिशन नहीं होती थी ऐसी जगहों में जाने की। तो
उसके बाद काफ़ी जैसे होता है कि एक तरह से पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट पैदा हुआ। फिर हम जब इस्लामाबाद मूव हुए तो वहाँ पे ये था कि मेरे पास करने को मतलब बिल्कुल वहाँ पे कोई फ्रेंड नहीं, कोई फैमिली नहीं, कुछ नहीं। तो फिर मेरी एक दोस्त बनी जो पीटीआई में थी, तो ज़ाहिर है मुझे मौका मिला और फिर मैंने जाना शुरू किया। 2013 के इलेक्शन में मैंने काम किया और उसके बाद फिर बहुत जल्दी मैंने अपनी जगह बना ली। इट मींस आप काफ़ी एक्टिव थी इन एक्टिविटीज में। हाँ, लीडरशिप क्वालिटी तो बचपन से थी लेकिन कभी सोचा नहीं था, मतलब किसी के साथ कुछ वर्क साथ साथ। फिर आप मुझे ये बता पीटीआई क्यों आपने चूज की? देखिए हम बचपन से तो बहुत सारी चीज़ें हम देखते आए हैं ना, तो सीधी बात है कि मेरा कोई इंटरेस्ट कभी भी नहीं रहा चाहे वो पीपल्स पार्टी। एक टाइम में इंटरेस्ट पीपल्स पार्टी में था जब बीबी आई, तो वो चूँकि एज ए खातून एक आई थी और उनको एक रोल मॉडल थी, तो उस वक्त मैंने उनको बहुत अप्रिशिएट किया, सारा कुछ है। तो लेकिन जब वोट वाली बात आती है कि जब हमारा वोट बना तो उस वक्त तक ये दोनों पार्टी ने बहुत मायूस किया था और बहुत ज़्यादा मतलब क्योंकि इतने साल से ये दोनों पार्टियाँ आ जा रही थी, लेकिन ना तो अवाम की बेहतरी नजर आ रही थी ना मुल्क की बेहतरी नजर आ रही थी। तो जाहिर है जब आप चेंज नजर आया लोगों को, इसीलिए एग्जैक्टली इस पार्टी को आपने ज्वाइन किया। हाँ बिल्कुल, और एक खास आप पे ये भरोसा था कि जिस तरह आप देखें खान साहब ने शौकत खाना बनाया, उसको चलाया, नबल यूनिवर्सिटी बनाई, तो एक ट्रस्ट लेवल होता है कि यार ये बंदा बाकी जो कह रहा है वो करके दिखाएगा ना, क्योंकि बाकी लोगों के हम दावे तो हर 4 साल बाद नए दावे होते थे, प्रैक्टिकल होना चाहिए, नजर भी आना चाहिए। एग्जैक्टली तो वो बस ये सारी चीजें थी कि जिसकी वजह से फैमिली की तरफ से आपको सपोर्ट मिली, आपके हस्बैंड की तरफ से? बिल्कुल, एक्चुअली मेरी सारी फैमिली, मेरे हस्बैंड वेरी डाई हार्ट पीटीआई सपोर्टर, तो उस वजह से इट वाज वेरी इजी फॉर मी। घर की तरफ से कोई ऐसा इशू मेरी बेटियां भी मेरे साथ जाती थी, जैसे प्रोटेस्ट है उसमें जाना, और मेरी बड़ी वाली बेटी की बहुत अच्छी है राइटिंग और ड्राइंग, वो इतने अच्छे पोस्टर बनाती थी कि वो पीटीआई के उस पे भी हैं, वेबसाइट पे भी हैं, जिस तरह से वो राइटिंग करती थी। और फिर तीनों मेरी बेटियां, फिर उसके बाद मतलब हम काफी यानी एज ए होल फैमिली वी वर वेरी एक्टिव। फैमिली आपकी एक्टिव है माशाल्लाह। वी वर एक्टिव, बट जस्ट बिकॉज ऑफ जॉब तो मेरे हस्बैंड इतना फ्रंट पे नहीं आते थे, लेकिन ये है कि उस हिसाब से मुझे कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं हुआ कि माय हस्बैंड इज वेरी सपोर्टिव, और बच्चों का भी उसी तरह था। तो इस वजह से बस आप ये समझ लो कि मुझे नहीं पता कि मैं कब कैसे आप पॉलिटिशियन बन गई, यहाँ तक पहुँच गई। पॉलिटिक्स की तरफ फिर हम आते हैं। पहले मुझे ये बताएं कि आपने जो इतना सोशल वर्क किया, इसके बारे में थोड़ा सा हमें। देखिए, सोशल वर्क के लिए मैं समझती हूँ कि कोई बाउंड्रीज नहीं होती, ठीक है ना। अब जैसे मैं एक टाइम था कि मैं कराची में रही, तो वहाँ पे मैं अपार्टमेंट में रहती थी, तो मैंने देखा कि बहुत सारी काम वाली बच्चियाँ जो हैं घरों में रहती हैं, तो मैंने उनकी जो लोग थे उनसे बात की कि मैं चाहती हूँ कि ये जब आप काम ख़त्म हो जाता है, नॉर्मली 3-4 बजे के बाद फारिग हो जाते हैं, तो मैंने कहा, ये मेरा पहला जो था इनिशिएटिव, तो मैंने उनसे कहा कि भाई मैं चाहती हूँ कि आप उन्हें मेरे पास भेजें, तो मैं उनको पढ़ाना शुरू किया मैंने। एक तो ये चीज़, इसके अलावा फिर जैसे जब भी सैलाब आए हैं, ज़लज़ले आए हैं, उसमें मैंने हमेशा बहुत काम किया अपनी कम्युनिटी के साथ। और मैं कहती हूँ ईमान सबसे इम्पोर्टेंट होता है पहला कदम। अब आप जब कदम पहला ले लेते हैं, एक इनिशिएटिव ले लेते हैं, होता है, और अगर आप लेकिन तो फिर सब कुछ मैं अपनी कम्युनिटी, अपने लोगों की भी बहुत अप्रिशिएट करूँगी कि जब मैंने कभी भी किया तो सबने सपोर्ट किया, क्योंकि इनिशिएटिव लेना पहला कदम बहुत मुश्किल होता। तो जिस तरह 2000 हैं जो बहुत कुछ करना चाहती हैं, लेकिन वो डरती हैं अपनी सोसाइटी से, अपनी फैमिली से, तो मैं उन्हें भी कहूंगी कि आप उनके लिए एक रोल मॉडल हैं कि कैसे आपने अपना पहला स्टेप उठाया। और कैसे मैंने जब ये जैसे अब 2005 का जब ज़लज़ला था, तो लिटरली मैं रात को वो टीवी देखती थी, रोती थी, सारी रात जागती थी, सुबह मुझे कोई होश नहीं था। मुझे याद है कि जितना काम मैंने उस टाइम पे किया, मैं गेटेड कम्युनिटी है लाहौर में जहाँ मैं रहती थी, तो मैंने अपने ड्राइवर के थ्रू ना सबको एक मैसेज इन रिटर्न लेके तो सारे घरों में दिया कि भाई आपके घर में जो भी फालतू
یعنی بستر ہے, کپڑے ہیں, جو بھی ہیں ایسی چیزیں, بچوں کا سامان, کھانا, مطلب وٹ ایور. یہ نہیں ہے کہ آپ نیا لے کے دیں, بالکل جو آلریڈی ہے اس کو آپ دے سکتے ہیں. پھر میرے جتنے بھائی بہن باہر تھے انہوں نے تو خیر وہ پیسے وغیرہ بھیجے, میرے فرینڈ سب کو میں نے کہا نا کہ یار اس وقت پاکستان کو تم لوگوں کی ضرورت ہے, تو جو بھی کر سکتے ہو آپ کرو. تو وہ اس طرح سے میرا پھر یہ ہوتا تھا کہ ساری ساری رات بیٹھ کے میری میڈ یہ وہ ہم وہ کارٹن سب بناتے تھے جس میں باقاعدہ وہ مارکر سے لکھا ہوتا تھا کہ اس میں یہ چیز ہے, اس میں فیوز ہیں, اس میں برتن ہیں, اس میں یہ چیز ہے. تو وہ مطلب ہم کیا. اور میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ میری میڈ کو اس کی کسی گھر سے کہیں سے کپڑے ملے تھے, تو اس نے مجھ سے کہا کہ باجی میں بھی کچھ دوں. تو میں نے کہا بھائی مطلب میں نے اسے کہا, میں نے کہا فائزہ تم, تو کہتے باجی وہ ایک باجی نے مجھے دیے بڑے اچھے جوڑے, میں وہ دینا چاہتی ہوں. میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ دیکھیں آپ ان کے اندر بھی ایک جذبہ اس خاتون کا دل دیکھیں, ان کا بھی دل چاہا کہ وہ. تو میں ہر فورم پہ یہ بات بتاتی ہوں کہ انسان اس کے لیے آپ کو حساس ہونا پڑتا ہے. اگر آپ کے ارد گرد پریشانیاں ہیں, انسانیت کا درد ضروری ہے کہ وہ لے کے آئی. اور میں نے سب کو بتایا کہ یہ دیکھو یہ اس کو اتنے اچھے 3-4 جوڑے تھے اور وہ لے کے آئی اور اس نے اس کو دے کے, اینڈ شی واز سو ہیپی, شی واز سو ہیپی کہ اس نے کچھ کنٹریبیوٹ کیا. تو بس اس طرح سے پھر وہ سلسلہ چلتا رہا. پھر میں جاتی تھی اور چیزیں خریدنا کرنا, تو بس کوئی ہوش نہیں تھا. آپ یہ سوچ لو کوئی ہوش نہیں تھا. بالکل صحیح کہ انسان نیت کرے تو آسانیاں خود بخود پیدا ہو جاتی ہیں, اور اللہ تعالیٰ صرف نیت ہی دیکھتے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو, اس میں آپ نے کیا کام کیا؟ یا چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں بھی ہمارا یہ کردار تھا. اس سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ برکی میں بھٹا کے جو بچے ہیں, میں تقریباً 6 ماہ تک وہاں جاتی رہی, ان کو سپورٹ کرنا, راشن اور کھانا پینا. اس کے علاوہ بہت سارے بچوں کو میں نے جو اسکولوں میں ایڈمیشن کروائے, ان کے یونیفارم یہ سارا. اور پھر کافی عرصے تک تو میں جا کے اپڈیٹ لیتی رہی. لیکن یہ ہے کہ اب پھر بیچ میں آپ کو پتہ ہے کہ جو یہ سچویشن ہوئی تو اس کے بعد تو نہیں. لیکن ہاں میں نے بھٹا مزدوروں کے ساتھ بھی کام کیا, ان کے ساتھ بلکہ اس پہ میری ایک ڈاکومنٹری بھی بنی تھی. کسی کو پتہ چلا تو انہوں نے اسپیشلی مجھ سے کہا کہ میم ہم بنانا چاہتے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے, کیونکہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ چاہتے ہیں کہ اچھا لوگ دیکھیں تاکہ وہ بھی اس چیز کی طرف آئیں. کہ آپ ان کو بتائیں کہ ہاں یہ ہو رہا ہے, میں کر سکتی ہوں تو آپ بھی کر سکتے ہیں. اچھا مجھے CLC کے بارے میں, اس کے بارے میں بتائیں. ایکس پرسن ہیں آپ, تو اس میں کس طرح چلڈرن لائبریری میں کیسے آپ؟ ایمان CLC ایک بہت بڑا ادارہ ہے, اور لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے کہ وہاں پہ بچوں کے لیے اتنی فیسلٹیز ہیں کہ آپ دیکھیں ان کے لیے سنما ہے, ان کے لیے کمپیوٹر کی کلاسز ہیں, ان کے لیے جم ہے, ان کے لیے مارشل آرٹ ہے, اور اس کے علاوہ ہر طرح کی گیمز وہاں پہ موجود ہیں. اس کے علاوہ جو ہمارے اسپیشل بچے ہیں ان کے لیے بھی ہمارا پورا ایک ڈپارٹمنٹ تھا, اور اس ڈپارٹمنٹ میں فزیو تھراپی, اور اس کے علاوہ آٹزم والے بچے ہمارے پاس, یعنی ہم نے اسی حساب سے ٹیچرز ہمارے پاس موجود تھے. لیکن وہاں پہ مسئلہ یہ تھا کہ جس چیز پہ میں نے فوکس کیا اور جس چیز پہ میں نے کام کیا وہ یہ تھی کہ لوگوں میں اویئرنیس نہیں تھی. اب وہ پیرنٹس اب بھی اویئرنیس نہیں ہے. اچھا وہ اتنا بڑا, اتنی بڑی بلڈنگ, اتنی ساری فیسلٹیز, بڑے بڑے ہال, لائبریری اور بکس, اور یہاں تک کہ بچے اگر چاہیں تو اپنی مرضی کی سنما ہے, اپنی CDs اپنی پسند کی نکالیں, آپ موویز دیکھیں, آپ کچھ بھی کریں. اور آپ دیکھیں کہ اس کی فیس نہ ہونے کے برابر 200 روپے منتھلی فیس, آپ سوچیں, اور اس میں اتنی ساری فیسلٹیز ہے. تو سب سے پہلا کوئی بھی بچہ اس کو جوائن کر سکتا ہے, کوئی بھی بچہ جوائن کر سکتا ہے. اور اس کے لیے یعنی وہاں پہ پلے گراؤنڈس ہیں, اتنی بڑے بڑے پلے گراؤنڈس ہیں. میں نے جا کے سب سے پہلے تو میرا فوکس تھا کہ ہم اتنا کچھ یہاں پہ ہے, پہلے آپ ہم لوگوں کو تو بتائیں, کیونکہ وہاں پہ بچوں کی تعداد بہت کم تھی جو ہمارے ممبر تھے. تو اس کے لیے سب سے فرسٹ آف آل ممبر بننا پڑتا ہے. مطلب وہ ممبر شپ ہے کہ آپ بچوں کو لے کے جائیں, آپ نے اس کی ممبر شپ لی اور ایک کارڈ بنوا لیا, اور آپ کا 200 منتھلی ہے. وہ تو بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. تو اس میں نے یہ کیا کہ سب سے پہلے تو میں نے یہ 2-4 جو کام کیے کہ میں نے کہا کہ نہیں, ہمارے جتنے ہم نے 10 ایسے سگنلز سلیکٹ کیے کہ جن پہ ہم اس کا بورڈ لگائیں گے,
کہ بھئی یہ ادارہ ہے اور جو ہماری روٹین کی ایکٹیویٹیز ہیں اس کا ہم ایک طرح سے اشتہار وہاں لگائیں تاکہ جب لوگ آتے جاتے دیکھیں تو، کیونکہ دیکھیں اب وہ ٹی وی کے تھرو تو ہم ظاہر ہے اس طرح تو نہیں اب آج کل کیا، تو جو بیسٹ چیز مجھے سمجھ آئی کہ جتنے بھی ہمارے مین سگنلز ہیں اس پہ ہم جو ہے وہ چلڈرن لائبریری کا بورڈ لگائیں اور وہاں پہ ہم وہ چیزیں وہ کریں. اس کے بعد ایک تو یہ چیز ہم نے کی، پھر اس کے بعد ہم نے ہمارا کتنی ڈیوریشن کے لیے رہی؟ میرا مجھے پتا چلا میں نے آپ سے ملنے کے لیے آنا تھا لیکن اس سے پہلے نہیں، میرا جو بھی ڈیوریشن تھا اس حساب سے میں نے کافی کام کر لیے. میں نے 5 سال سے بورڈ میٹنگ نہیں ہوئی تھی. میں نے سب سے پہلے تو اس کو فوکس کیا کہ ظاہر ہے بورڈ سے آپ کو پروو کروانا پڑتا ہے جو چیزیں آپ کرنا چاہ رہی ہوتی ہیں، تو اس کے لیے میں نے بہت اسٹرگل کی کیونکہ گورنمنٹ سیکٹر میں تو میرا پہلا ایکسپیرینس تھا. وہاں پہ وہی ہے کہ آپ کو سیلری مل رہی ہے، منتھ پہ سیلری آ گئی ہے، بس آپ ٹھنڈے ہیں، کام ہو نہ ہو، کام تو سب سے زیادہ ضروری ہے، کام ہو نہ ہو. اور آپ جیسے لوگ ہیں جو کہ اس چیز پہ فوکس رکھتے ہیں، وہ لوگ ہیں کہ جن کو ہوتا ہے کہ بس کام ہونا چاہیے، جلدی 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 کچھ ہونا چاہیے، تو کچھ نظر آنا چاہیے. ہاں، تو وہ بورڈ میٹنگ بلوا کے میں نے ایک تو میں نے 3 جو ہے وہ ساؤتھ پنجاب کی سائٹ پر 3 چلڈرن لائبریری کمپلیکس اپروو کروائے ان سے. میں نے کہا کہ مطلب دیکھیں ہمارے پاس سچی بات ہے بچوں کے لیے ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، یعنی میں تو کہتی ہوں میں تو بڑی شرمندہ ہوں کہ ہم اپنے بچوں کو کچھ بھی نہیں دے سکے. ان کی انٹرٹینمنٹ کے لیے کچھ نہیں ہے، ان کے لیے پلے گراؤنڈس نہیں ہیں، ان کے لیے فیسلٹیز نہیں ہیں. تو وہ تو ایک تو میں نے وہ 3 امپروو کرایا. اس کے علاوہ اور اسی طرح کی 4-5 چیزیں 3-4 چیزیں تھیں جن کے مجھے وہاں جا کے جب میں ڈپارٹمنٹ میں گئی تو مجھے پتہ چلا کہ یہ بھی ہونا چاہیے، یہ بھی ہونا چاہیے. اور میرا پھر میں نے وہاں پہ نا ایک واک کی، مطلب وہاں بچوں کو لے کے ہم نے یہ پورا گورنر ہاؤس اور اس پہ ایک واک کی. واک کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ ایک ادارہ ہے جہاں پہ یہ اس طرح کی چیزیں ہیں، ہم بھی اپنے بچوں کو سیمینارز بھی ہوتے ہیں، اویئرنیس. جی، پھر اس کے بعد میرا یہی پلان تھا کہ میں انگلش کی اور اس طرح کی جو اچھے اسکولوں کی جو ٹیچرز ہیں جو میری فرینڈس تھیں انہوں نے مجھ سے کہا کہ بالکل ہم تمہارے ساتھ کام کریں گے. تو ان کے ساتھ ہم نے یہ کیا کہ ہفتے میں جیسے ہوتا ہے نا 2-3 کلاسز ہیں، کیونکہ بچوں کا میں نے دیکھا بچوں کو اردو تک نہیں صحیح سے بولنی آتی تھی، جو ان کا تلفظ بہت خراب تھا. تو اس کے لیے ہم نے کہا کہ ہم اردو کو پروموٹ کریں گے، اپنی قومی زبانیں، پھر انگلش کو بھی کریں گے. بچوں کے درمیان ایسے کمپٹیشن ہم کروایا کریں گے، اسی طرح پینٹنگ کمپٹیشن، مطلب بہت ساری چیزیں ہیں. اور پھر ہمارا یہ تھا کہ جو ہمارے یہ بچے ہوتے ہیں جو بیچارے آپ کو پتہ ہے کہ ایسی جگہوں میں رہتے ہیں، تو میں نے ان سے رابطہ کیا. پراکٹر اینڈ گیمبل والے ہیں یا جو بھی ہماری یہ بڑی بڑی کمپنیاں ہیں، میں نے کہا یہ ہمارے ملک سے اتنا کما رہے ہیں تو یہ خرچ کریں نا ہمارے بچوں پہ. تو اس کے لیے پھر میں نے ان کو لیٹر لکھا کہ بھئی ہم چاہتے ہیں کہ آپ اپنے فری سیمپل صابن، سینیٹائزر اور یہ سارا دیں جو کہ ہم وہاں بچوں میں بانٹیں، ان میں ہائیجین کی اویئرنیس پیدا کریں، ان کو بتائیں کہ کس طرح سے آپ نے خود کو صاف ستھرا رکھنا ہے، تاکہ وہی چیز وہ اپنے پیرنٹس کو بتائیں. اور اس کے علاوہ ان کے لیے کلرنگ بک اور اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں کہ جیسے ہوتا ہے کہ ان کے درمیان کمپٹیشن. تو وہ ہمارا ویک میں ہم نے یہ ہوتا تھا کہ ایک ویک میں ایک دفعہ ہم کوئی جگہ دیکھ لیتے تھے. لیکن ابھی یہ سارا کچھ چیزیں تو ابھی لوپ میں ہی تھی، ابھی چل ہی رہی تھی، کچھ چیزیں لوپ میں تھی. تو یعنی پلان ہو گئے تھے. اور میرا سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ تھا کہ میں ایسے بڑے بڑے ڈگنیٹریز کو بلاؤں کہ جس سے ہمارا ادارہ جو ہے وہ پروموٹ ہو. اس کے لیے میں نے برٹش کونسل، آپ کو پتہ ہے وہاں پہ لاہور چیمبر کا بھی وہ ہے اور برٹش کونسل بھی ہے، اور وہ تو ان کو میرا تھا کہ ان کو ہم لیٹرز لکھیں کہ آپ وزٹ کریں. جب ایسے لوگ وزٹ کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی میڈیا بھی بیچ میں آتا ہے. پھر وہ یہ ہوتا ہے کہ اچھا جی فلانا بندہ ہے اس نے کہاں پہ وزٹ کیا. یہ تو ان دنوں چیمہ صاحب، سرفراز چیمہ صاحب ایز اے گورنر کام کر رہے تھے، تو میرا ایک فنکشن تھا اس پہ وہ آئے. تو مطلب اسی طرح ہماری کوشش ہوتی تھی کہ ہم ایسی سیلیبریٹیز کو بلائیں کہ ہمارا ادارہ جو ہے وہ لوگوں کو اویئرنیس ہو اس طرح سے. ایجوکیشن میں کے حوالے سے کچھ بتائیں کہ آپ نے کس طریقے سے یا ایجوکیشن میں کس طرح امپروومنٹ ہم لا سکتے ہیں، یا ہمارے تعلیمی اداروں میں
क्योंकि आपको पता है आजकल एजुकेशन भी एक माफिया बन चुका है, सॉरी टू से। नहीं बिल्कुल, मैं तो आपकी बात से बिल्कुल सेकंड करूंगी, मैं तो कहती हूँ ये करोड़ों रुपए खर्च करके Exactly. आपके बच्चे जब पढ़ के बाहर आते हैं तो उनके पास कोई डिग्री तो होती है लेकिन उनके पास कोई नौकरी नहीं होती। तो उसके बारे में कुछ बताएं कि आप। ईमान, हमारी बैड लक ये है कि हमारे पास हम जितनी भी हुकूमतें आई हैं, जितनी भी पार्टियां या हुकूमतें आई, उन्होंने सिर्फ अपनी ज़ात के लिए काम किया, अपने मफाद के लिए काम किया, उन्होंने पाकिस्तान के लिए कभी सोचा तक नहीं। मैं एक आपको बड़ी इम्पोर्टेंट बात बताऊं, मुझे कुछ दिनों पहले ही पता चली है कि पाकिस्तान का जो बजट है उसमें 1% सिर्फ एजुकेशन पे खर्च किया जाता है। जब मुझे ये पता चला तो फिर इसीलिए पाकिस्तान के हालात और एजुकेशन के हालात इसीलिए ऐसे हैं, जब 1% जब खर्च होगा, ओनली 1%, क्योंकि कभी इन्होंने 10% तो कम से कम होना चाहिए। क्योंकि ये जिस तरह के लोग थे, उन्होंने तो खुद चाहा कि इन लोगों को जाहिल रखा जाए ताकि ये सवाल ना करें, ये आवाज़ ना उठाएं, ये हमसे पूछे ना। तो वही बात है कि उन्होंने फोकस ही नहीं किया। अगर आज हमारे स्कूल, हमारे गवर्नमेंट के स्कूल इस काबिल होते तो हमें ये जो सो कॉल्ड आप बात कर रही हैं, तो हमें इन स्कूलों की ज़रूरत ना होती कि आज ये गरीब माँ बाप भी हैं, वो 2 वक्त की रोटी को कहते हैं हम एक वक्त की खा लेंगे, लेकिन अपने बच्चे को इस स्कूल में पढ़ा लें कि शायद उसे अच्छी नौकरी मिल जाए। तो हमारा ये तो एक हमारा बहुत बड़ा, मैं कहती हूँ कि ये एक अफसोसनाक बात है कि हमने एजुकेशन से तो बिल्कुल काम नहीं किया। आज हमारे, आप देखें कि इंडिया और पाकिस्तान हम एक साथ ही हुए ना, लेकिन शुरू से आप देखें इंडिया में एजुकेशन का स्टैंडर्ड बहुत अच्छा है। उनके गवर्नमेंट स्कूल का बच्चा जो निकलता है उसकी, अगर आप इंग्लिश के हवाले से बात करें, क्योंकि हमने इतने साल ब्रिटिश की गुलामी की है, तो हम वो कहते हैं ना, हम वो आज तक उस गुलामी से आज़ाद नहीं हुए। हम सोचते हैं कि बस इंग्लिश बोलनी आनी चाहिए, हमें भले उर्दू बोलनी आए ना आए। उर्दू तो आती ही नहीं है ना। हाँ, वही ना, उर्दू बोलने में वो भी हम अपने लिए ना, मतलब इसको बड़ा एम्बैरेसिंग समझते हैं और हम बड़े फख्र से कहते हैं ना, हाँ मेरे बच्चे को तो उर्दू आती ही नहीं है, बिल्कुल आती नहीं है, और हम बड़ा अच्छा फील करते हैं। लेकिन मुझे बहुत गुलामाना सोच है और मुझे बहुत बुरे लगते हैं ऐसे वालिदैन के जो ये इस तरह से इस बात को फखरिया बयान करते हैं। तो उसमें मेरे ख्याल में पेरेंट्स का भी नहीं है, ये एजुकेशन सिस्टम का है कसूर, क्योंकि इतने स्टैंडर्ड्स और इतने लेवल्स बना दिए गए कि आम जो स्कूल है सरकारी वो अलग है, जो इस तरह के प्राइवेट स्कूल्स हैं वो अलग हैं। तो आई थिंक पेरेंट्स भी बेचारे मजबूर हैं, अगर उन्होंने उस लेवल में रहना है तो अपने बच्चों को, तो वही मैंने आपसे कहा ना कि वो बेचारे अपनी जान मारते हैं, अपना कम करते हैं कि जी हमारा बच्चा यहाँ पढ़ ले, रुपए मंथली। हाँ, ये इतना आसान नहीं हो। और फिर भी मैं कहती हूँ कि आप क्या सिखा रहे हैं बच्चों को, ना कोई एथिक्स, ना कोई आपकी मॉरल वैल्यूज, ना कुछ, आप उस पर बात ही नहीं करते। आपका सिर्फ वही है कि बच्चा मतलब इंग्लिश बोल लेगा, लेकिन बच्चे के अंदर जब हम बात करते हैं ना, देखिए हम बात करते थे पहले तालीम और तरबियत, ठीक है, अब रह गई है तालीम। तरबियत तो कुछ पता नहीं, क्योंकि स्कूलों में अब वो चीज नहीं है। तरबियत तो नहीं देते, वो सारा बर्डन पेरेंट्स पे डालते हैं, फिर समझते हैं कि स्कूल्स में वो फिर एकेडमीज भेजते हैं। तो ये तो बहुत ही बड़ा एक हमारे मुल्क की एक क्या माफिया है जिसने इसको इस जंगल में, देखिए मैंने भी गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ा है, ठीक है, उस वक्त जो था गवर्नमेंट स्कूल का स्टैंडर्ड बहुत बेहतर होता था और बहुत अच्छा स्टैंडर्ड था। लेकिन फिर एकदम से जब गवर्नमेंट ने फोकस ही नहीं किया, बिल्कुल, तो फिर गवर्नमेंट ने क्यों फोकस नहीं किया कि उन्होंने इन लोगों को सपोर्ट किया, बिल्कुल। और यहाँ से आपको पता है हमारे यहाँ तो हर चीज में कमीशन आता है, ऐसा ही है। तो वो बस उसी चीज की बदौलत ये है कि ये मशरूम्स की तरह ये वाले स्कूल फैल गए, गवर्नमेंट स्कूल्स बिल्कुल ही साइड पे हो गए। हालांकि हमारे कितने स्कूल हैं, इतनी बड़ी बड़ी ग्राउंड्स हैं। अब यहाँ पे क्या होता था, एक छोटा सा घर ले लिया, उसमें ना बच्चों की कोई फिजिकल एजुकेशन है, ना बच्चों की कोई मतलब कोई स्पोर्ट्स, कुछ भी नहीं है, लेकिन बस यही है कि अब एक ट्रेंड चल गया कि जी हमने स्कूल में पढ़ाना है, स्कूल के बच्चे है। तो ये बहुत सारी चीजें हैं, ये तो पूरा प्री प्लान एक चीज। देखिए किसी भी, मैं आपको बताऊं, जब दूसरी जंग अजीम हुई थी तो जापान में जब उन्होंने सारी बातें मानी तो उन्होंने कहा कि तुम्हारा एजुकेशन सिस्टम हम बनाएंगे, तो उन्होंने उस चीज पे एग्री नहीं किया। दे सेड कि नहीं, अगर ये बात है तो हम फिर लड़ेंगे,
لیکن ہم یہ نہیں آپ کو کرنے دیں گے کہ آپ ہمارا ایجوکیشن سسٹم بنائیں. تو وہی بات ہے کہ آپ کا ایجوکیشن سسٹم بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ وہ آپ کا فیوچر ہے. آپ کی یوتھ کو آپ کیا پڑھا رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, وہ تو یہ کسی بھی ملک کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ ہم ان کو اپنے بارے میں پڑھائیں, ہم ان کو وہ چیزیں بتائیں جو ہمارا کلچر ہے, جو ہمارے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ آپ کیا سمجھتی ہیں یہ سوشل میڈیا پہ جو فیک نیوز یا اس طرح کے معاملات چل رہے ہیں, نوجوان نسل کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ وہ کس طرح سے ان چیزوں کو لے کے چلیں؟ دیکھیں ایمان, ہر چیز کے کچھ نیگیٹو وہ ایسپیکٹس ہوتے ہیں, کچھ پازیٹیو ہوتے ہیں. اب جب انٹرنیٹ آیا تھا تو اس میں بہت سارے فائدے بھی تھے اور بہت سارے نقصانات بھی تھے. اسی طرح سوشل میڈیا جو ہے ایک بہت اچھا میڈیم ہے, ٹھیک ہے. اور سوشل میڈیا وہ جن ہے کہ جو مطلب اب قابو میں نہیں آ رہا, لیکن میں یہ کہوں گی کہ اس میں بھی ہاں وہ لوگ جو بغیر سوچے سمجھے کسی بھی چیز کو ایک دم سے آپ نے لگایا اور وہ شیئرنگ شروع ہو گئی یا کسی کے خلاف بات کرنا, تو وہ چیز غلط ہے. یا کئی دفعہ ہم آج کل تو اتنا ٹرینڈ ہو گیا ہے کہ جو اس کے اوپر تھم نیل کچھ اور ہوتا ہے اور اندر سے آپ جب وہ بڑا ہی اٹریکٹیو سا تھم نیل ہوتا ہے کہ جی یہ ایسے ہو گیا, یہ ہو گیا, اور بڑا, اور اس کو جب آپ کھولتے ہیں تو وہ کچھ بھی نہیں نکلتا. تو میں اس چیز کے لیے تو میں بالکل کہوں گی کہ ایسے چینلز جو ہیں ان کو فوری طور پہ بند کیا جائے, کیونکہ وہ انفارمیشن نہیں بلکہ وہ ڈس انفارمیشن والی بات ہے کہ وہ غلط لوگوں کو پھیلا رہے ہیں اور یہ نہیں ہونا چاہیے. ورنہ سوشل میڈیا آپ کو اظہار رائے کی آزادی دیتا ہے, لیکن وہ آزادی کہتے ہیں نا کہ آزادی بھی ایک نپے تلے اس سے انداز میں ہونی چاہیے. اچھا, میرا ایک سوال ہے, عورتوں کو پالیٹکس میں آنا چاہیے جس طرح ہمارا سسٹم ہے, آپ کے خیال میں عورتوں کو آنا چاہیے پالیٹکس میں؟ دیکھیں ایمان, خواتین کی آبادی جو ہے نا وہ 51% ہے, اور میں سمجھتی ہوں کہ ہماری پڑھی لکھی خواتین کو بالکل آنا چاہیے اور ہر جگہ یعنی ہر شعبے میں آنا چاہیے. اب وہ زمانہ نہیں ہے. اب آپ دیکھیں ہماری خواتین جہاز بھی اڑا, مطلب کہ پائلٹ بھی ہیں اور ہر شعبے میں جا رہی ہیں, اور میں اس کو بہت اپریشیٹ کرتی ہوں. اور میں بچیوں کو کہتی ہوں کہ ہاں بالکل, کیوں نہیں کر سکتے, کیونکہ عورت میں جتنی ہمت اور جتنی برداشت ہوتی ہے نا, اس کو مرد آئرن لیڈی بھی ہو مرد کے کمپیریٹیولی اس میں برداشت, اور اس میں وہ کہتے ہیں نا اس کا برین جو کہتے ہیں نا کہ وہ جو برداشت اس میں ہے, فزیکلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑا کچھ چیزوں میں وہ نہیں آپ کر سکتی. جو سوشل ایشوز ہیں آج کل ہماری سوسائٹی میں, ان کے بارے میں کچھ بتائیں کہ کیسے ہم ان کا حل تلاش کر سکتے ہیں. اب پرابلمس کا تو ہمیں پتہ ہے, ہم ان کا حل کیسے تلاش کریں, کیونکہ ہم سب پاکستانی ہیں, ہم سب کا فرض بنتا ہے, چاہے ہم کسی بھی پارٹی سے ہیں, ہم سب کا فرض ہے کہ ہم اپنے ملک کے لیے کچھ کریں. بالکل. تو مجھے یہ بتائیں کہ سوشل ایشوز جو ہیں ہماری سوسائٹی میں, ہم اسے کیسے سالو کر سکتے ہیں انفرادی طور پہ؟ جی, سب سے پہلے تو اگر ہم اپنی سوسائٹی کی بات کریں تو سوشل ایشوز اگر ہم گنوانا شروع کریں تو وہ ختم نہیں ہوں گے. کہ ہم مطلب بیسک اس میں دو تین چیزیں ہیں. آپ نے کہا کہ ہم کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں انفرادی طور پہ. بات وہی ہے کہ اگر ہم خود بہتر ہو جائیں, ہر بندہ اپنی جو کہتے ہیں نا کہ خود کو ایک مطلب کہتے ہیں نا کہ میں اپنی ذات کو بہتر کر لوں, تو مگر پھر بھی وہ تو ایک لمیٹڈ چیز ہے نا کہ آپ نے اپنی ذات کو بہتر کیا, آپ سگنلز کو فالو کر رہے ہیں, آپ لوگوں کے ساتھ آپ کا بیہیویئر اچھا ہے, یا آپ کوئی غیر قانونی بات نہیں کر رہے, آپ کسی کے اوپر کیچڑ نہیں اچھال رہے, یا آپ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کر رہے, یہ تو ایک وہ چیزیں ہو گئی نا, یہ تو ایک مورلی ہم نے خود کو ٹھیک کر لیا. آپ یہ بتائیں کہ یوتھ کو ہم کیا آپ پیغام دینا چاہیں گے؟ جی, یوتھ کے لیے سب سے تو پہلی بات یہی ہے کہ مطلب ہر چیز جیسے ہوتا ہے نا کہ پہلے تو ہم یہی کہیں گے کہ بھائی آپ اپنا, تو یہ ہوتا ہے نا کہ جیسے پڑھائی کو بھی آپ ایجوکیشن آپ کا سب سے پہلا جو ہے وہ ہے کہ آپ اس کو کریں, اور اپنی سمت سیدھی رکھیں. آپ کی لائف میں کوئی ایسا گول ہونا چاہیے یا ایسی ہونا چاہیے کہ آپ نے زندگی میں کیا کرنا ہے, اپنے ملک و قوم کے لیے کیا کرنا ہے, اپنے لیے کیا کرنا ہے. تو ظاہر ہے یہ ملک, یہ سب کچھ جو ہے, جس طرح ایک بچہ اپنے گھر والے
بیٹے کے اوپر ڈپینڈ کرتے ہیں، اسی طرح ہمارا ملک جو ہے وہ بہت سارے بیٹوں کے اوپر، بہت سارے، اگر ان کی سمت سیدھی ہے تو میرا خیال ہے کہ اس سے بڑھ کے اور کوئی بات نہیں ہو سکتی. اور ماشاءاللہ ہمارا ملک تو وہ ہے کہ جس میں ہماری یوتھ اس وقت جو ہے 18 سے 35 سال کے لوگوں کی تعداد بہت زیادہ ہے. تو بی پازیٹیو.